बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बेसत न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूं काज़िम मुज़फ़्फ़री। नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पाकिस्तान और ईरान का बॉर्डर सिक्योरिटी और इलाकाई अमन पर तबादला ख्याल। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत बनाए गए मिशन का लिबिया में जंगी जराइम का इंकशाफ। इसराइल का फ़लस्तीन में 10,000 नए गैर कानूनी घर तामीर करने का मंसूबा। CNN ने इंकशाफ किया है कि फ्रांसीसी कैथोलिक पादरियों के हाथों 2 लाख से ज़ायद बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल हुआ। बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने मुतालबा किया है कि अफ्रीकी यूनियन इसराइल का बतौर ऑब्जर्वर स्टेटस ख़त्म करे। भारत में उत्तराखंड चर्च पर हमले के मुल्ज़िमान अभी तक आज़ाद घूम रहे हैं। फ्रांस में हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुज़ाहिरों का ऐलान। फेसबुक की साबिक ओहदेदार ने कहा है कि फेसबुक नौजवानों की ज़हनी सेहत को बुरी तरह मुतासिर कर रही है। और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और ईरान का बॉर्डर सिक्योरिटी और इलाकाई अमन पर तबादला ख्याल। ज़राए के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान 2 तरफ़ा सियासी मशावरत का 11वां सेशन दफ्तर ख़ारजा में मुनक़िद हुआ। दफ्तर ख़ारजा का कहना था कि इजलास में दोनों ममालिक ने सियासत, तिजारत, सलामती और तवानाई समेत तमाम शोबों में ताल्लुकात का जायज़ा लेने के साथ साथ ख़िते के हालात पर भी तबादला ख्याल किया। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत बनाए गए मिशन का लिबिया में जंगी जराइम का इंकशाफ। ह्यूमन राइट्स काउंसिल के कायम करदा इंडिपेंडेंट फैक्ट फाइंडिंग मिशन बराए लीबिया की तहकीकात में ये इंकशाफ हुआ है कि लीबिया में 2016 से जंगी जराइम और इंसानियत के खिलाफ मुजरिमाना इक़दामात हुए हैं, जिनमें बच्चों को फौज में भर्ती करना भी शामिल है। बच्चों की जबरदस्ती भर्ती, जबरी गुमशुदगी और नामवर खवातीन को मावराए अदालत कत्ल किया गया। किराए के फौजियों की जानिब से रिहायशी इलाकों में बिछाई गई बारूदी सुरंगों ने शहरियों को हलाक और माजूर किया। 3 रुकनी मिशन के सरबराह मोहम्मद ओजार ने कहा कि तनाज़ात में मुलव्विस तमाम फ़िरक़ैन, तीसरे ममालिक, गैर मुल्की जंगजू और किराए के फौजियों ने बैनुल अक़वामी इंसानी क़वानीन की खिलाफ वर्जियाँ की। यूएन मिशन ने रिपोर्ट में रूसी सिक्योरिटी कंपनी वैगनर ग्रुप के जंगी जराइम में मुलव्विस होने की निशानदही भी की है। आलमी ताकतें अपने मफादात के लिए कमजोर और कुदरती वसाइल से मालामाल इस्लामी ममालिक पर दहशतगर्दी के खात्मे की आड़ में हमला करती हैं। फिर इन ममालिक में इंसानियत सोच जराइम का इर्तकाब किया जाता है। मगरूर आलमी ताकतों को इस्लामी ममालिक में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का जवाब देना होगा। इसराइल का फ़लस्तीन में 10,000 नए गैर कानूनी घर तामीर करने का मंसूबा। रिपोर्ट्स के मुताबिक काबिज इसराइली बल्दिया ने मगरबी किनारे के इलाके कलंदिया में 10,000 सेहूनियों को आबाद करने के लिए नई गैर कानूनी बस्तियां बनाने का ऐलान किया है। सेहूनी रियासत ने रवां साल गैर कानूनी तामीरात की आड़ में 421 फलस्तीनियों के घरों को मुनहदिम किया। याद रहे कि अब तक गासिब सेहूनी हुकूमत ने मकबूजा इलाकों में 230 गैर कानूनी बस्तियां कायम करके 6 लाख सेहूनी आबाद किए हैं। बैनुल अक़वामी क़वानीन के तहत इसराइली नौआबादकारियां गैर कानूनी हैं। सिक्योरिटी काउंसिल की कई करारदादों में इन इसराइली नौआबादकारियों की मजम्मत की गई है, लेकिन इसराइल अमरीकी पुष्पनाही और मुसलमान ममालिक की गद्दारी के बाइस मजलूम फलस्तीनियों को बेघर कर रहा है। फलस्तीनी अवाम अपने ही घर में बेघर कर दिए गए हैं और कैंपों में खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। मुजम्मती बयानात देने के अलावा बैनुल अक़वामी इदारे और मुसलमान हुक्मरान फलस्तीनियों के लिए कुछ नहीं करते। CNN ने इंकशाफ किया है कि फ्रांसीसी कैथोलिक पादरियों के हाथों 2 लाख से ज़ायद बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल हुआ।
امریکی خبر رساں ادارے CNN کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 7 دہائیوں میں فرانسیسی کیتھولک چرچ سے منسلک پادریوں نے 2 لاکھ سے زائد بچوں کا جنسی استحصال کیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 1950 سے 2020 کے درمیان 2,16,000 بچوں کو ہوس کا نشانہ بنایا گیا۔ پادریوں سے منسلک افراد جو خود پادری نہ تھے لیکن چرچ سے منسلک تھے، اگر ان کو بھی اس میں شامل کیا جائے تو تعداد 3,30,000 سے بھی بڑھ جاتی ہے۔ فرانسیسی کیتھولک چرچ کے جنسی استحصال کمیشن کے سربراہ جین مارک نے اس رپورٹ کی تصدیق کی ہے۔ 1950 سے اس ادارے میں تقریباً 4,000 پادری بچوں کے جنسی استحصال جیسی انسانیت سوز کارروائیوں میں ملوث ہیں۔ مقامی حکومت نے عوامی شہادتوں اور تحقیقات کے مطالبے کے بعد یہ رپورٹ جاری کی ہے۔ رپورٹ میں خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ رواں سال جنسی استحصال کا شکار ہونے والے بچوں کی تعداد 10,000 سے تجاوز کر جائے گی اور یہ گزشتہ محتاط اندازوں سے تقریباً 30 گنا زیادہ ہے۔ یاد رہے کہ فرانس ان ممالک میں شامل ہے جو اپنے آپ کو حقوق بشر کا علم بردار سمجھتا ہے اور پاکستان میں دہشت گردی اور عوامی حقوق کی حفاظت نہ ہونے کے الزام میں پاکستان کو دہشت گرد ریاست قرار دے کر بلیک لسٹ کرنے کے درپے ہیں، لیکن خود ان کی حکومتی رپورٹس اور میڈیا میں ان کا مکروہ چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ فرانس کے چرچ اور پادریوں کے ہاتھوں معصوم بچوں کا اس کثیر تعداد میں استحصال ہونا شرمناک ہے جس کی مثال نہیں ملتی۔ بین الاقوامی تنظیموں نے مطالبہ کیا ہے کہ افریقی یونین اسرائیل کا بطور آبزرور سٹیٹس ختم کرے۔ امریکی بیسڈ 3 بین الاقوامی اداروں نے افریقی یونین سے مطالبہ کیا کہ وہ قابض صہیونی ریاست کی بطور آبزرور سٹیٹ تنظیم میں شمولیت واپس لے۔ ان تنظیموں نے 55 رکنی افریقی یونین سے مطالبہ کیا کہ وہ بے گناہ فلسطینیوں کی قاتل ریاست اسرائیل کی رکنیت فوراً معطل کر دے۔ خیال رہے کہ اسرائیل نے اس سال جولائی میں افریقی یونین میں بطور آبزرور سٹیٹ شمولیت کا اعلان کیا تھا۔ بھارت میں اتراکھنڈ چرچ پر حملے کے ملزمان ابھی تک آزاد گھوم رہے ہیں۔ بھارتی صوبے اتراکھنڈ میں چرچ پر حملے کے 2 روز بعد بھی کسی ملزم کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی جا سکی، لیکن پولیس نے متاثرین کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ خیال رہے کہ بھارتی ریاست اتراکھنڈ کے علاقے روڈکی میں ایک چرچ پر متعدد ہندو انتہا پسندوں نے حملہ کر کے توڑ پھوڑ کی تھی، جس میں 5 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ فرانس میں حکومتی پالیسیوں کے خلاف بڑے پیمانے پر مظاہروں کا اعلان۔ فرانس کی جنرل کانفیڈریشن آف لیبر نے ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی، بے روزگاری اور عوام کی کم ہوتی قوت خرید کے خلاف مظاہروں کا اعلان کیا ہے۔ کانفیڈریشن آف لیبر کا کہنا تھا کہ بڑھتی ہوئی بے روزگاری اور تنخواہیں عوام کا بنیادی مسئلہ ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ترقی یافتہ ملک ہونے کے باوجود ترقی کے ثمرات عوام تک منتقل نہیں ہو رہے ہیں۔ خیال رہے کہ فرانس گزشتہ کئی سالوں سے مظاہروں کی زد میں ہے۔ فیس بک کی سابقہ عہدیدار نے انکشاف کیا ہے کہ فیس بک نوجوانوں کی ذہنی صحت کو بری طرح متاثر کر رہی ہے۔ فرانسس ہاؤگن نے امریکی سینٹ کی کمیٹی کو بتایا کہ فیس بک بچوں اور نوجوانوں کی ذہنی صحت کو بری طرح متاثر کر رہی ہے، جس سے نوجوانوں خاص طور پر لڑکیوں میں خودکشی کا رجحان پیدا ہو رہا ہے۔ سابقہ عہدیدار نے ان سب کا ذمہ دار فیس بک انتظامیہ کو قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ فیس بک جانتی ہے کہ پلیٹ فارم کو کیسے محفوظ بنایا جا سکتا ہے، لیکن وہ منافع کی غرض سے ایسا کرنے سے گریزاں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بیست نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔